मुसव्विर खींच वो नक्शा जिसमें ये तन्हाई हो, इधर फरमाने मोहम्मद हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उधर गर्दन झुकाई हो। बरादरान इस्लाम, वाजिबुल एहतराम, मेरे भाइयों बुजुर्गों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज लबे दास्तान में हम उस अजीम हस्ती की बात करने जा रहे हैं जिनके अदल व इंसाफ, तकवा जलाल और खौफ खुदा की मिसालें आज भी जमाना देता है। एक ऐसी हस्ती जिसके नाम से शैतान भी रास्ता बदल लेता था, जिसके एक इशारे से जमीन पर इंसाफ और आसमान पर रहमत नाज़िल होती थी। तो आइए चलते हैं वक्त के उस दौर में जहाँ कुफर के अंधेरे में रोशनी का एक मीनार खड़ा होने वाला था, और उस मीनार का नाम था हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ये मक्का मुकरमा की चमकती हुई रेतों और कोहे हीरा के साए में बसा कबीला अदी का घर था, जहाँ हजरत खत्ताब के यहाँ एक बच्चे ने आंख खोली, जिसे बाद में दुनिया उमर बिन खत्ताब के नाम से पहचानने लगी। बचपन ही से ज़हीन, हाजिर जवाब और मजबूत इरादों वाला बच्चा, कद में लंबा, जिस्म में ताकत, चेहरे पर सख्ती मगर दिल में अदल की झलक। जवानी में लिखना पढ़ना सीखा, घुड़सवारी, नेजाबाजी और जंग के फन में माहिर हुए। कबीला कुरैश में इनकी बात वजन रखती थी। मक्का के बड़े बड़े सरदार इनसे मशवरा लेते, क्योंकि उमर अलैहिस्सलाम की जबान से जो निकलता वो हक लगता, और यही वजह थी कि इस्लाम से पहले भी वो मक्का के मोतबर लोगों में शुमार किए जाते थे। ऐसा शख्स जिसके सामने किसी को बोलने की हिम्मत न थी। कभी कभी दिल के अंदर एक खलश होती है, इंसान के पास दुनिया की इज्जत हो, मकाम हो, मगर खून ना हो। उमर अलैहिस्सलाम के साथ भी कुछ ऐसा ही था। इनके दिल में एक सवाल बार बार जन्म लेता, क्या ये बुत जिनके सामने हम झुकते हैं वाकई कुछ इख्तियार रखते हैं? उसी दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत मक्का में फैल रही थी। एक एक करके कई लोग इस्लाम कबूल कर रहे थे, मगर उमर अलैहिस्सलाम वो सख्त तबीयत के मालिक जिन्हें इस्लाम कबूल करने वालों से नफरत थी। यहाँ तक कि एक दिन तलवार हाथ में ली और इरादा किया कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खात्मा आज करके रहूंगा। अगर अल्लाह की कुदरत देखिए, रास्ते में एक शख्स मिला, कहने लगा, पहले अपनी बहन के घर जाओ, वो खुद मुसलमान हो चुकी है। हजरत उमर अलैहिस्सलाम गुस्से में आग बगोला हो गए। जब बहन के दरवाजे पर पहुंचे, अंदर से कुरान की तिलावत की आवाज आ रही थी। गुस्से से दरवाजा खटखटाया और अंदर दाखिल होकर बहन को मारने लगे। इनकी बहन के चेहरे मुबारक से खून बहने लगा, मगर बहन ने कहा, उमर जो चाहो कर लो, मैं इस दीन को नहीं छोड़ूंगी। उमर अलैहिस्सलाम ठटक गए। फिर नरम लहजे में कहा, वो आयात मुझे दो जो तुम पढ़ रही थी। बहन ने जवाब दिया, पहले पाक हो जाओ फिर पढ़ना। हजरत उमर अलैहिस्सलाम ने गुस्ल किया, फिर कुरान की आयात पढ़ने लगे। ये सूरह ताहा की आयात थी। ये अल्फाज सीधे इनके दिल में उतर गए। आंखों से आंसू बहने लगे, इनका दिल बदल गया। और फिर वही उमर अलैहिस्सलाम जो इस्लाम मटाने निकले थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हाजिर हुए। तलवार नीचे रखी और कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं। सुबहान अल्लाह। इस ऐलान के साथ ही मदीना की फिजा गूंज उठी। मुसलमान जो अब तक छुपकर नमाज पढ़ते थे, उमर अलैहिस्सलाम के कबूल इस्लाम के बाद खुले आम खाना काबा में नमाज पढ़ने लगे। और उस दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ उमर, तुम फारूक हो, हक व बातिल के दरमियान फर्क करने वाले। जब मक्का के मुसलमान मदीना हिजरत करते तो अंधेरी रात में छुप कर निकलते। अगर उमर अलैहिस्सलाम वो तो जलाल ईमान का पहाड़ थे। उन्होंने दिन की रोशनी में अपनी तलवार संभाली, कमान कंधे पर डाली और खाना काबा का तवाफ किया। फिर कुरैश के मजमा में खड़े होकर ललकारा, जो चाहता है कि उसकी माँ अपने बेटे का मातम करे, कि बीवी बेवाह हो जाए और बच्चे यतीम हो जाए, तो आकर मुझे हिजरत से रोक ले। सब खामोश, कोई हिला तक ना। ये था उमर का रोग, ये था उनका ईमान। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं जानता हूँ सब ने छुप कर हिजरत की, सिवाय उमर बिन खत्ताब के, जिन्होंने अलल अलान हिजरत की।
حضرت ابو بکر صدیق کی وفات کے بعد مسلمانوں کے مشورے سے عمر علیہ السلام کو خلیفہ مقرر کیا گیا اور یہی دور اسلامی تاریخ کا سنہرا باب کہلاتا ہے۔ عمر علیہ السلام نے بیت المال سے کبھی اپنی ذات کے لیے کچھ نہ لیا، یہاں تک کہ فاقہ کی نوبت آ گئی۔ جب صحابہ کرام نے مشورہ دیا کہ 2 وقت کا کھانا لے لیا کریں تو فرمایا اگر میں بھوکا رہوں گا تو اپنی رایا کے دکھ سمجھ سکوں گا۔ ایک دن حضرت انس علیہ السلام نے دیکھا کہ امیر المومنین اپنے کندھے پر 3 پیوند والا کبا پہنے ہوئے ہیں، چہرے پر سختی مگر آنکھوں میں نرمی، دنیا بھر کے خزانوں کے مالک مگر خود ننگے پاؤں مدینہ کی گلیوں میں گشت کرتے۔ ایک رات جب لوگ سو چکے تھے، عمر علیہ السلام ایک بوڑھی عورت کے گھر پہنچے۔ ہانڈی میں پتھر ابل رہے تھے۔ پوچھا بی بی کیا پکا رہی ہو؟ وہ بولی پتھر، تاکہ میرے بچے سمجھے کہ کھانا پک رہا ہے اور وہ سو جائیں۔ یہ سن کر عمر کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ واپس بیت المال گئے، اپنے کندھوں پر آٹے، گھی اور کھجوروں کی بوری اٹھائی۔ ساتھی نے کہا امیر المومنین میں اٹھا لیتا ہوں۔ عمر علیہ السلام نے بڑا پیارا جواب دیا، کیا قیامت کے دن میرا بوجھ بھی تم اٹھاؤ گے؟ پھر خود جا کر کھانا پکایا اور بچوں کو کھلایا۔ جب وہ بچے مسکرا کر سو گئے تو آسمان کی طرف دیکھا اور کہا اے اللہ، اب میں سکون سے جا سکتا ہوں۔ عمر کے عدل کی مثالیں رہتی دنیا تک دی جائیں گی۔ انہوں نے فرمایا اگر فرات کے کنارے ایک بکری بھی پیاس سے مر گئی تو اللہ عمر سے اس کا حساب لے گا۔ ان کے فیصلوں میں عدل اور دل میں خوف خدا تھا۔ ان کے دور میں اتنا امن تھا کہ ایک تنہا عورت زیورات پہنے صحراؤں میں سفر کرتی اور کوئی اسے نقصان نہیں پہنچاتا۔ یہ وہ خلیفہ تھے جن کی حکومت 22 لاکھ مربع میل پر پھیلی ہوئی تھی۔ عراق، شام، دمشق، بیت المقدس، مصر، خراسان، آذربائیجان، کرمان، سستان، مکران، جہاں جہاں اسلام کا پرچم لہرایا، وہ سب عمر علیہ السلام کی تکبر ایمان اور جہاد کی بصیرت کا نتیجہ تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا، اور ایک بار فرمایا جس راستے سے عمر گزرتے ہیں شیطان اس راستے سے بھاگ جاتا ہے۔ یہی وہ شخصیت تھی جن کی زبان سے نکلے الفاظ وحی سے آہنگ ہوتے تھے۔ الحج کے آخری دن تھے، مدینہ کی فضا میں سکون تھا۔ فجر کی اذان ہوئی، عمر علیہ السلام مسجد میں داخل ہوئے، نماز شروع کی اور اس وقت ایک فارسی غلام ابو فیروز چھپ کر صفوں کے درمیان آیا اور خنجر کے بے دھر پہ وار کیے۔ عمر علیہ السلام گر گئے مگر فرمایا صفوں کو سیدھا رکھو اور نماز مکمل کرو۔ چند دن زخمی رہے، چہرے پر سکون، لبوں پر ذکر الہی۔ بیٹے عبداللہ سے فرمایا میرا جنازہ اس زمین میں رکھنا جہاں میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، اگر اجازت مل جائے تو وہ میری سب سے بڑی کامیابی ہوگی۔ حضرت عائشہ علیہ السلام نے اجازت دی اور جو فاروق اعظم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر کے پہلو میں ہمیشہ کے لیے آرام فرما گئے۔ یہ تھے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، وہ خلیفہ جو راتوں کو بھوکے فقیر کے در پر کھڑا ہوتا اور دن کو ساری دنیا کے فیصلے کرتا، جس کی آنکھوں سے رونے کے نشان اس کے رخساروں پر لکیر بن چکے تھے، جس کا نام آتے ہی عدل یاد آتا ہے، جس کا کردار سنتے ہی ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ایمان فروز داستان پسند آئی ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں، تاکہ اقتدار نہیں کردار ہی انسان کو زندہ رکھتا ہے۔ مزید ایسی روحانی اور تاریخی کہانیوں کے لیے ہمارے چینل لب داستان کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ ہم سب کو حضرت عمر جیسا عدل، تقوی اور ایمان عطا فرمائے، آمین۔